बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाजरीन, जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक ताला ने ज़मीन पर भेजा तो शैतान ने ज़मीनी दरिंदों को वर्गलाया कि वो इन दोनों को खा जाए। तो तब अल्लाह तबारक ताला ने कुत्ते को पैदा किया जिसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की इन दरिंदों से हिफाजत फरमाई। दोस्तों, आइए सबसे पहले बात करते हैं कि क्या उस घर में फरिश्ते दाखिल होते हैं जिसमें कुत्ते रखे गए हों। इस बारे में सबसे मुस्तनिद हदीस पाक जिसका हवाला बुखारी शरीफ में है और उसके अलावा ये हदीस तकरीबन तमाम मुस्तनिद किताबों में मिलती है, जैसा कि मुस्लिम शरीफ, सनन अबू दाऊद और मुस्नद अहमद वगैरह। रिवायत कुछ इस तरह से है कि हजरत मैमूना रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक दफा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार हुए तो गमगीन और परेशान थे। मैंने पूछा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बात है, आपकी कैफियत बदली बदली है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने रात को आने का वादा किया था पर नहीं आए और पूरा दिन भी इसी तरह से गुजर गया है। और फिर आपको याद आया कि हमारे बिछोने के नीचे कुत्ते का एक बिल्ला है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे निकालने का कहा और अपने दस्ते मुबारक से इस जगह पर पानी छिड़क दिया। अगली रात हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और कहा कि हम उस घर में दाखिल नहीं होते जहां पर कुत्ता हो। और एक हदीस पाक में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स शिकार, रेवड़ की हिफाजत या खेती की हिफाजत के अलावा कुत्ता पालता है उसके अजर से एक करात कम किया जाता है। दोस्तों, साबित हुआ कि घर में फरिश्तों के दाखिल ना होने, बर्तन नापाक करने और दूसरी बहुत सी वजूहात पर कुत्ता घर में रखने से मना किया गया है, लेकिन सिर्फ 3 सूरतों में रखा जा सकता है: शिकार, खेती और मवेशियों के लिए। अल्लाह तबारक ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया है। अल्लाह तबारक ताला ने इंसानों को वो सलाहियत नहीं दी जो जानवरों को सलाहियत बख्शी है। इंसान को अल्लाह तबारक ताला ने ऐसी आंखें नहीं दी जो फरिश्तों और जिन्नात को देख सकें, लेकिन ये जानवर जिन्नों और फरिश्तों को देखकर अंदाजा लगा लेते हैं कि ये क्या लेने के लिए यहाँ आए हुए हैं। जानवर अपनी तरफ से हमको हर तरह की खुशी और गमी के बारे में बताने की कोशिश करते हैं, लेकिन हम लोग जानवरों की जबान को समझते नहीं कि वो क्या बोल रहे हैं। जितने भी शैतान और जिन्नात होते हैं वो रात के वक्त जमीन पर हाजिर होते हैं और जब सुबह की अजान होती है तो सब जिन्नात और बलाएं वहां से भागना शुरू कर देती हैं। ये मंजर देखते ही कुत्ते रोना शुरू कर देते हैं और कुत्ता जब किसी इलाके में बहुत ज्यादा अजान के वक्त रोना शुरू कर देता है तो अहले इलाका वाले ये समझते हैं कि ये कुत्ता मनहूस है और इसको यहाँ से भगा दिया जाए। दोस्तों, कभी कुत्ता इस वजह से रोता है क्योंकि उसको पता चल जाता है कि इस इलाके में कोई मुसीबत आने वाली है, इसलिए कुत्ते इंसानों को पहले से आगाह कर देते हैं कि इस इलाके के अंदर कोई ऐसा होने वाला है जो कि नहीं होना चाहिए। और जब अजान होती है तो उस जगह से शैतान और जिन्नात भाग जाते हैं तो कुत्ते उनको देखते ही रोने जैसी आवाजें निकालना शुरू कर देते हैं कि इंसान आगाह हो जाएं कि उस इलाके में जिन्नात ने कुछ ना कुछ ऐसी हरकत की है कि जिसकी वजह से कोई मुसीबत रूनुमा होगी। दोस्तों, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस बात का हुक्म दिया है कि जब तुम कुत्ते को भौंकते हुए सुनो तो आउज़ बिल्लाह पढ़कर अल्लाह तबारक ताला के शैतान मरदूद से पनाह चाहो। और इसी तरह से गधे को रेंगते हुए भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम अल्लाह तबारक ताला से पनाह चाहो, क्योंकि गधा ऐसी चीज को देखता है कि जिसको हम नहीं देखते। चुनाचा रिवायत है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम कुत्ते को भौंकते हुए और गधे को रेंगते हुए सुनो और रात का वक्त हो तो आउज़ बिल्लाह पढ़कर अल्लाह तबारक ताला से पनाह हासिल करो, क्योंकि ये दोनों ऐसी चीजों को देखते हैं जिनको तुम नहीं देखते। क्योंकि उस वक्त कुत्ता और गधा शयातीन को देखता है और अल्लाह तबारक ताला ने इन दोनों जानवरों को ऐसी खासियत अता की है कि जिनके जरिए से ये उनको देख सकते हैं और इंसान इनको नहीं देख सकते। क्योंकि जिस वक्त अजान होती है तो उस वक्त शैतान खौफ के मारे चीखता और पीटता हुआ भागता है। चुनाचा हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि मैंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि जब अजान दी जाती है और शैतान अजान की आवाज को सुनता है तो वो चीखें मारता हुआ और रीख खारिज करता हुआ भागता है और वो यहाँ तक के भागता रहता है हत्ता कि उसको अजान की आवाज सुनाई देना बंद हो जाती है। और यहाँ तक कि जब अजान खत्म होती है तो शैतान फिर से वापस आ जाता है और जहां तक कि जब तकबीर तहरीमा पढ़ी जाती है तो शैतान फिर पीठ फेर कर भाग जाता है
اور جب تکبیر تحریمہ ختم ہوتی ہے تو پھر سے واپس آ جاتا ہے اور انسان کی نماز اور اس کے دل کے خیالات کے اندر حائل ہو جاتا ہے اور اسے کہتا ہے نماز کے اندر فلاں چیز کو یاد کرو، فلاں چیز کو یاد کرو، اور شیطان انسان کو ایسی چیزیں یاد دلاتا ہے جو آج سے پہلے اسے کبھی بھی یاد نہیں ہوتی، اور وہ اسی طرح سے انسان کو پریشان کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ وہ نماز کی رکعات کو بھول جاتا ہے کہ اس نے کتنی رکعتیں ادا کی تھیں۔ دوستو، اس روایت سے پتہ چلتا ہے کہ شیطان اذان کی آواز کو ناپسند کرتا ہے، اور جب وہ اذان کی آواز سنتا ہے تو وہ چیختا ہوا اور چلاتا ہوا وہاں سے بھاگ کھڑا ہوتا ہے۔ لہٰذا کتے جب اذان کے وقت شیطان کو چیختے، چلاتے اور بھاگتے ہوئے دیکھتے ہیں تو اس وقت وہ بھونکنا شروع کر دیتے ہیں۔ پیارے دوستو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ وہ کتا خود شیطان ہو، کیونکہ کثیر احادیث کے اندر وارد ہوا ہے کہ جنات بہت سی صورتیں اختیار کر سکتے ہیں، جیسا کہ مسلم شریف کے اندر یہ روایت موجود ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سیاہ کتا خود شیطان ہوتا ہے، اور اسی طرح سے کالی بلی بھی شیطان کا روپ ہوتی ہے، کیونکہ اس بات پر اجماع ہے کہ ہمیشہ کالا رنگ یہ شیطانیت کے لیے مخصوص ہے۔ دوستو، اس طرح سے کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ کتا جب اذان کے وقت بھونکتا ہے تو وہ اللہ تبارک تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتا ہے، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ کی پاک کتاب قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ اشیاء میں سے کوئی چیز ایسی نہیں کہ جو اللہ تبارک تعالیٰ کی تسبیح بیان نہ کرتی ہو، مگر تم اس کی آواز کو نہیں سنتے، یا پھر آواز کو سنتے ہو تو تم ان کی تسبیح کو نہیں سمجھ سکتے۔ لہٰذا یہ عین ممکن ہے کہ کتا جب اذان کے وقت بھونکتا ہو تو وہ اللہ تبارک تعالیٰ کی تسبیح کرتا ہو، جسے کہ ہم سمجھنے سے قاصر ہیں، جبکہ بعض لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ کتے اذان کے وقت اس وجہ سے بھونکتے ہیں کیونکہ کتے ایک بلند آواز کو سن کر خوف کھاتے ہیں اور ڈرنے لگ جاتے ہیں، لہٰذا اس خوف کی وجہ سے کتے بھونکنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور اسی طرح سے بعض لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ کتے حضرت ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام کو دیکھ کر بھونکتے ہیں، لیکن پیارے دوستو، ایسے لوگوں کے نظریے کے پاس ایسی کوئی بھی دلیل نہیں ہے کہ جس کے ذریعے سے اس بات کو ثابت کیا جا سکے کہ کتے حضرت اسرائیل علیہ السلام اور فرشتے کو دیکھ کر بھونکتے ہیں، اور اس بات کی خبر دیتے ہیں کہ یہاں کے موجودہ تمام لوگ مر جائیں گے، جبکہ ایک حدیث کے اندر آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم مرغ کی آواز سنو تو اللہ تبارک تعالیٰ سے اس کے فضل کا سوال کرو، کیونکہ وہ اللہ تبارک تعالیٰ کے فرشتے کو دیکھتا ہے، اور جب تم گدھے کو رینگتے ہوئے سنو تو شیطان مردود سے پناہ چاہو، کیونکہ وہ ایسی چیز کو دیکھتا ہے جس کو تم نہیں دیکھتے۔ دوستو، ان تمام تر روایات سے اتنی بات تو ثابت ہوتی ہے کہ کتا شیطان کو ضرور دیکھتا ہے، لہٰذا اس وجہ سے وہ اذان کے وقت بھونکنا شروع کر دیتا ہے، کیونکہ حدیث کے اندر بھی موجود ہے کہ شیطان اذان کی آواز سن کر چیختا چلاتا ہے اور وہاں سے بھاگ کھڑا ہوتا ہے، اور وہ بھاگتا رہتا ہے یہاں تک کہ اسے اذان کی آواز آنا بند ہو جاتی ہے۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں صحیح قرآن و حدیث کا علم عطا فرمائے اور پھر اس کے مطابق عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔